अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपने दुनिया में बेशुमार रोड्स बनते देखे होंगे, मगर इब्राहिम त्रोड़े ने जो कारनामा सर अंजाम दिया, इसे देखकर दुनिया हैरान हो गई। इब्राहिम त्रोड़े ने पुराने टायरों से सड़क बनाकर दुनिया को सोचने पर मजबूर कर दिया। आखिर इब्राहिम त्रोड़े को ये जरूरत क्यों पेश आई? इस प्रोजेक्ट ने दुनिया के साइंसदानों और माहिरीन को हैरान कर दिया। इब्राहिम त्रोड़े किस तरह बर्किना फासो को जमीन से आसमान तक ले जा रहे हैं, ये सब हम आज की वीडियो में देखेंगे। आज की वीडियो इंतहाई जबरदस्त होने वाली है, वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नाजरीन, बर्किना फासो जिसे यूरोप और अमेरिका ने जूते की नोक पर रखा हुआ था, कीमती मादनियात और सोना निकाल कर इस मुल्क को कंगाल कर रहे थे। बर्किना फासो जो दुनिया के सबसे ज्यादा सोना पैदा करने वाले मुल्कों में से एक है, जिसकी सड़कें आज भी कच्ची हैं। बारिशों के बाद कीचड़ में घंटों स्कूल की बसें, टैक्सियां, गाड़ियां, एम्बुलेंसेस और दूसरी ट्रांसपोर्ट फंस जाती थीं। इन तमाम हालात को मद्देनजर रखकर इब्राहिम ने ये ठान ली कि कोई ऐसा हल निकाला जाए जो कम खर्च हो, देरपा हो और माहौलियाती हो। इसी पसे मंजर में पुराने रबड़ के टायरों से सड़क बनाने का मंसूबा सामने आया। जी हाँ, वही टायर जो नकारा होने के बाद कचरे का हिस्सा बन जाते थे, जिन्हें जलाने से जहरीला धुआं पैदा होता था और माहौल खराब होता था। इन तमाम टायरों को इब्राहिम त्रोड़े ने जिस जगह पर रोड्स बनाने हैं, वहां बिल्कुल एक जैसी तरतीब के साथ सब टायर रखे गए। इनके ऊपर खास किस्म का सीमेंट मिक्सचर डाला गया जो रबड़ से भी चिपक जाता है और हर तरह के माहौल यानी गर्मी और सर्दी को भी बर्दाश्त कर सकता है। नाजरीन, माहिरीन का कहना है ये तरीका बहुत जबरदस्त और माहौल दोस्त है और इसका खर्चा आम सड़कों से 40% कम है, बल्कि ऐसी सड़कें बारिशों और जल्जले के झटकों को बेहतर तरीके से बर्दाश्त कर सकती हैं। इस रबड़ की ये खासियत होती है कि ये हर तरह के प्रेशर को भी बर्दाश्त कर सकती है और जल्दी खराब भी नहीं होती। पहले बर्किना फासो के शहर देहाती इलाकों से जुड़े हुए नहीं थे। लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हुए जलीलो ख्वार हो जाते थे, मगर अब बहुत सारी बस्तियां और देहात शहरों के साथ इन जदीद सड़कों की वजह से जुड़ चुके हैं। जो सफर 4 से 5 घंटों का था, अब वो सिर्फ 1 से 2 घंटे में तय हो जाता है। इब्राहिम त्रोड़े के इस प्रोजेक्ट से हजारों नौजवानों को रोजगार मिला है, जैसे पहले टायरों को इकट्ठा करना, फिर इनकी सफाई करना, इनके बाद इनकी कटिंग से लेकर रोड्स पर बिछाने तक। इन तमाम मराहल में हजारों नौजवान काम कर रहे हैं। बर्किना फासो की आवाम को अब अपने मुल्क में तरक्की का एहसास होने लगा है। तमाम नौजवान, बूढ़े, मर्द, औरतें अब इब्राहिम त्रोड़े का साथ दे रहे हैं। कुछ गैर मुल्की इंजीनियर्स ने यह मशवरा भी दिया है कि जो टायरों के दरमियान खाली जगह है, इनके अंदर खास किस्म की प्लास्टिक और पत्थर रखे जाएं, तो रोड्स की मजबूती और भी ज्यादा हो जाए। हैरान कुन बात यह है कि इतने बड़े प्रोजेक्ट पर काम करने से मुल्की माइशत पर जरा सा भी बोझ नहीं पड़ा। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि रोड्स बनाते हुए कुछ खास किस्म के केमिकल्स और मटेरियल को दूसरे मुल्कों से इंपोर्ट करना पड़ता है, मगर यहाँ नाकारा टायरों से काम लिया गया और मुल्की माइशत पर जरा सा भी बोझ नहीं पड़ने दिया। यही वो चाल और मास्टर माइंड है जो इब्राहिम त्रोड़े ने इस्तेमाल किया और बैनुल अक़वामी कर्जों से भी दूर रहा। इस प्रोजेक्ट को देखकर हमसाए मुमालिक जैसे कि माली, नाइजर और चाड के वफद बर्किना फासो आ चुके हैं ताकि इन मास्टर माइंड का मुतालबा कर सकें और अपने मुल्कों में आजमा सकें। यूरोप और एशिया के बेशुमार मुमालिक ने इस तकनीक को सराहा है और कहा है कि अगर इस रोडिंग मॉडल को हर मुल्क कम ट्रैफिक वाले इलाकों में आजमाए तो पोल्यूशन से बचा जा सकता है और खर्चा भी कम होगा। इब्राहिम त्रोड़े ने इतने कम वक्त में अपने मुल्क के साथ जो वफादारी की मिसाल कायम की, उसका आज की दुनिया में कोई दूसरी मिसाल नहीं मिलती। इब्राहिम त्रोड़े एक नजरिए के तहत चल रहे हैं और वो नजरिया अपने मुल्क और कौम को बेहतर बनाना है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हबशी नस्ल मुसलमान नौजवान अपने इस मिशन में
کامیاب ہو رہا ہے۔ چلیے ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں ان مصنوعی نہروں کی جسے آرٹیفیشل کینال کا نام دیا گیا۔ یہ تمام نہریں شروع کر دی گئی ہیں۔ یہ ایک نہر نہیں ہے بلکہ یہ برکینا فاسو کے کسانوں کی وہ زندگی ہے جس کے وہ پچھلے 50 سالوں سے منتظر تھے۔ سمندر نہ لگنے کی وجہ سے اور قدرتی نہروں کی کمی کی وجہ سے اکثر کسانوں کی فصلیں سوکھ جاتی تھیں۔ کسان زمین کے اندر بیج تو بو دیتا تھا مگر پانی نہ ہونے کی وجہ سے محنت بھی ضائع کر بیٹھتا اور فصل بھی حاصل نہ ہوتی۔ اس ٹائم صرف کسان آسمان کی طرف اللہ رب العزت کی ذات کی رحمت کی منتظر ہوتی کہ کسی طرح بارش آئے، فصلیں سرسبز ہوں اور ہماری زندگی خوشحال ہو۔ ابراہیم تروڑے زمین سے اٹھ کر اوپر آیا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ اگر ملک کا کسان خوشحال ہوگا تب ہی ملک خوشحال ہوگا۔ اناج اگے گا تو ملک کی ضرورت پوری ہوگی اور اس اناج کو دوسرے ملکوں میں فروخت کر کے اپنے ملک کو مضبوط بھی کیا جائے گا۔ اسی سوچ کے تحت مصنوعی نہروں کا کام شروع کر دیا گیا تاکہ جہاں آج تک صرف خشکی اور بنجر زمین کے علاوہ کچھ نہ تھا وہ تمام علاقے سرسبز اور سراب ہو جائیں۔ پانی کو سٹور کرنے کے لیے بہت بڑے بڑے سٹوریج بھی بنائے جا رہے ہیں جہاں پانی کو سٹور بھی کیا جائے گا، اور جن دنوں میں بارشوں کی کمی ہوئی ان دنوں ان سے پانی نکال کر نہروں میں چھوڑا جائے گا تاکہ زمین دوبارہ سے بنجر نہ ہو جائے۔ اب کسانوں کو نہ بارشوں کا انتظار ہے اور نہ ہی کسی امداد کا۔ ہر وقت پانی دستیاب ہوگا، ہر موسم کی فصل اور پھل عام ہوگا، لوگ خوشحال ہوں گے۔ گندم، چاول، کپاس اور گنا یہ فصلیں عام ہوں گی۔ ملک کی ضرورت پوری ہونے کے بعد باقی کا تمام اناج غیر ملکوں کو فروخت بھی کیا جائے گا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں ماڈرن سٹی کی جو برکینا فاسو میں اب بنے گی۔ یہ صرف ایک خواب نہیں بلکہ اس پروجیکٹ کے اوپر کام بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ یہ ماڈرن سٹی انتہائی جدید قسم کی بلڈنگز پر مشتمل ہوگی۔ خوبصورت اور ترتیب وائز گھر بنائے جائیں گے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے نزدیک ایک سولر سٹی بھی قائم کر دیا گیا ہے۔ آج سے پہلے برکینا فاسو کے لوگ اندھیرے میں زندگی گزارتے تھے۔ اسکول میں بچے بغیر پنکھے کے پڑھتے تھے، مائیں لکڑیاں جلا کر کھانا بناتی تھیں، مگر اب اس جدید سولر سٹی کے ذریعے ہر گھر، اسکول، کالج اور ہسپتال تک بجلی بھی پہنچے گی اور دنیا کی ہر آسائش پہنچے گی۔ اب ہر جگہ سولر پینل ہوگا تاکہ غریب عوام بجلی کے بلوں سے بھی دور رہے اور خوشحال زندگی گزار سکے۔ ابراہیم تروڑے نے یہ بہت سوچ سمجھ کر سٹیپ اٹھایا ہے، کیونکہ سولر پینل بنانے سے لے کر اسے ہر شہر میں پہنچانے، گھر میں جا کر انسٹال کرنے تک بے شمار مقامی ہنر مندوں اور مزدوروں کی ضرورت پڑے گی۔ لوگوں کو روزگار ملے گا۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ جس ملک کو کبھی دنیا نہیں جانتی تھی وہ صرف ایک اچھے حکمران کی وجہ سے آج پوری دنیا میں مقبول ہے۔ اب برکینا فاسو میں جدید موبائل، وائی فائی سسٹم اور تیز ترین انٹرنیٹ بھی عام کیا جا رہا ہے۔ پیارے ناظرین، ہم سب کو فخر ہونا چاہیے کہ ایک مسلمان ملک خود کو مضبوط کر رہا ہے بغیر کسی کی امداد لیے اور بغیر کسی کے آگے ہاتھ پھیلائے۔ اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ ابراہیم تروڑے کو اور اس کے ملک کو ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ابراہیم تروڑے کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔